अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैमरामैन यूसुफ बुखारी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट किरण खान। आज हम आए हैं फोकस एंटरटेनमेंट टीवी की तरफ से टेक्सला में। आज का हमारा प्रोग्राम होगा 6 सितंबर और कश्मीर के हवाले से। और आज हम खिराजी अकीदत पेश करते हैं 6 सितंबर के उन शहीदों को जिन्होंने अपनी जान के नजराने पेश करके इस मुल्क की जड़ों को मजबूत किया। इस मौका पर हम कश्मीर के उन शहीदों को भी खिराजी अकीदत पेश करना चाहते हैं जिन्होंने अपनी आज़ादी की खातिर अपनी जान के नजराने पेश किए। और हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों को ये पैगाम भी देना चाहते हैं कि हम उनकी शाना बशाना खड़े हैं। तो आइए नाज़रीन, 6 सितंबर और कश्मीर के हवाले से लोगों से उनकी राय जानते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी सर, क्या नाम है आपका? My name is Mohammed Latif and I am the captain of DG Khan wheelchair cricket team and I am also international wheelchair cricketer. जी वेरी गुड, माशाल्लाह, बहुत अच्छे। कैप्टन साहब, ये बताइए कि सवाल जो है वो 6 सितंबर के हवाले से है कि जो टैंकों का सबसे बड़ा हमला जो हुआ था वो पाकिस्तान में कहाँ पर हुआ था, कौन से मुकाम पे? चविंडा के मकाम पे हुआ था। ओके, अच्छा, आप कश्मीर के हवाले से क्या कहना चाहते हैं? जो हमारे मुसलमान भाइयों पे इतना जुल्म हो रहा है उसके हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? जी, कश्मीर पे जो है ना इंडिया की तरफ से बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है हमारे मुसलमान भाइयों पे। और ये हम इंशाल्लाह इस टाइम जो है ना 6 सितंबर को सिर्फ डिफेंस डे के तौर पर नहीं मनाएंगे बल्कि हम इसको अब कश्मीर के डे के तौर पर भी मनाएंगे और इंशाल्लाह कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बना कर रहेंगे। सैयद ज़मीर, मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगी कि जो भारत ने बोला था कि हम लाहौर में जाके नाश्ता करेंगे, तो उनको कैसा नाश्ता करवाया हमारी पाकिस्तानी फ़ौज ने? जी बिल्कुल, उन्होंने तो सोचा था लेकिन हमारे जवानों ने उनको डट कर जवाब दिया है। तो मेरे पास इस वक्त कश्मीर के हवाले से एक शेर है, कहते हैं याराने जहाँ जन्नत है कश्मीर, जन्नत ना किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। आप कश्मीर के हवाले से क्या कहना चाहेंगे जो कश्मीरियों पे इतने जुल्म हो रहे हैं? हाँ जी बिल्कुल, मोदी को मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम मजदूर हैं लेकिन हमारे पास इतना जज्बा है कि हम भी जाके लड़ सकते हैं। हम इंशाल्लाह लड़ेंगे और हमारे सबसे आगे हम मजदूर होंगे इंशाल्लाह। हमने इंडिया को जवाब कैसे देना है? ऐसे देना है। मेरे साथ मिलकर आज नारा लगाएगी, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू जी। हमारे साथ आदिल हैं टेक्सला से। जी अस्सलाम वालेकुम आदिल। वालेकुम सलाम है जी, आप एज अ पाकिस्तानी हमें ये बताइए कि भारत ने पाकिस्तान के कौन से शहर पे सबसे पहले हमला किया था 6 सितंबर को? आई थिंक मैम लाहौर था। जी बिल्कुल ठीक। अच्छा, आप एक नारा लगा दीजिए जी, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाल्लाह। जिन हमारे साथ हैं अतर शहजाद अपनी फैमिली के साथ जो इस्लामाबाद से यहाँ पर आए हुए हैं टेक्सला में। तो मैं इनसे 6 सितंबर के हवाले से एक क्वेश्चन करना चाहूँगी कि हमारे 6 सितंबर में जो हमारे एयर चीफ थे वो कौन थे? नूर खान। नूर खान जी, थैंक यू सो मच। अच्छा, एक नारा लगा दीजिए, पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जिन हमारे साथ हैं कश्मीरी 2 बच्चे कश्मीर से आए हुए हैं और बिलाल और अहमद। और मैं इनसे पूछना चाहूंगी जी, इनके साथ नारा लगाना चाहूंगी, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी नाज़रीन, हमारे साथ हैं लाइबा इस्लामाबाद से और मैं इनसे पूछना चाहूंगी कश्मीर के हवाले से। जी लाइबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी है लाइबा? जी मैं ठीक। है। अच्छा, कश्मीर के हवाले से हम बात करते हैं कि जो कश्मीरियों पे इतने जुल्म हो रहे हैं लाइबा, क्या आप उनके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? मैं कहना चाहूँगी कि उन पे जुल्म नहीं होना चाहिए और हमें उनका साथ देना चाहिए एज़ वन मुस्लिम। और हमें उनके लिए नारा उठाना चाहिए, उनके साथ हर चीज़ में उनका साथ देना चाहिए। उन पे जो जुल्म हो रहे हैं, वी शुड स्टैंड फॉर कश्मीरीज। चले मिलके एक नारा लगाते हैं, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। कश्मीर में जो मुसलमानों पे इतना जुल्म हो रहा है तो आप उसके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि जो कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी इंडिया कर रहा है और जो मोदी का आजकल वहाँ पे जो फ़लसफ़ा चल रहा है, ये दहशतगर्दी की वजह से ना सिर्फ कश्मीर के लोगों को उनके बुनियादी हुकूक से महरूम किया जा रहा है। इसके लिए हुकूमत पाकिस्तान को जिस हद तक जाना चाहिए वो जाएँ। और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान UNO के इजलास में उन्होंने बताया कि हम वहाँ पर ये इस मुद्दे को उठाएँगे और कश्मीरियों की हकूक़ी जंग लड़ेंगे और अपने खून के आखिरी कतरे तक हम इसको कश्मीरियों के लड़ेंगे। तो हमारा मुतालबा भी यही है कि इसको इशू को हर फोरम पर लेके जाना चाहिए और कश्मीरियों की आज़ादी के लिए हर तक जाना चाहिए। जी बिल्कुल। अच्छा, आप क्या कहना चाहेंगे?
میں سب سے پہلے یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر تو عمران خان نے جیسے پچھلے دنوں کال دی ہے پچھلے جمعے کہ 12 ساڑھے 12 باہر نکلیں تو اس سے کشمیر آزاد ہو جائے گا. میرا نہیں خیال اس چیزوں سے کشمیر آزاد ہوگا. جیسے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور میں جہاد کرتے تھے تو جہاد کر کے دکھائیں, بارڈر پہ جائیں, کشمیر آزاد اس سے ہوگا. اس طرح کشمیر آزاد بیٹھے ہاتھ پہ ہاتھ رکھیں کشمیر آزاد ہوگا اسے. آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں اس کے والے سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو پاکستان اس ٹائم کر رہا ہے اپنے فارن منسٹر صاحب یا خان صاحب UN کو سیکورٹی کونسل میں جا رہے ہیں, تو آپ یہ ہے کہ وہ بہتر کر رہے ہیں. اس کے لیے یہ ہے کہ ان کو 6 ماہ تک دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ اس کا حل کرتے ہیں ٹھیک ہے, نہیں تو پھر اس کے لیے ہے کہ مسلم کو پاکستان کمیونٹی جتنی بھی ہے ان کو وہ یونائٹ کریں اور اس پہ پھر ایک پلان بنایا جائے کہ ہمیں کشمیر کو کیسے آزاد کروانا ہے. اگر اس کے لیے جہاد کرنا ہے تو اس کا اعلان کر دیا. جی ناظرین, ہمارے ساتھ شامل ہیں ٹیکسلا سے اور میں ان سے کچھ سوال کرنا چاہوں گی کشمیر کے حوالے سے بھی اور 6 سپٹمبر کے حوالے سے بھی. جی شامل کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں. جی بالکل ٹھیک, اللہ کا شکر. اچھا آپ یہ بتائیں کہ میں آپ سے ایک کوشچن کرنا چاہوں گی, 6 سپٹمبر کے ہیرو کون تھے؟ میجر عزیز بھٹی. ویری گڈ. اچھا یہ بتائیں کہ ان کو نشان حیدر بھی دیا گیا تھا؟ جی جی بالکل. اچھا ایک نعرہ لگا دیجئے, پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. کشمیر بنے گا. پاکستان. کشمیر بنے گا. پاکستان. ناظرین ہمارے ساتھ ریدا ہیں سواوت سے اور میں ان سے کشمیر کے حوالے سے بات چیت کرنا چاہوں گی. ریدا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک. اچھا ریدا, کشمیر کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گی جو مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے اتنا؟ میں تو کہتی ہوں کہ حکومت کو چاہیے کہ ان کی ہیلپ کرنی چاہیے, کیونکہ ان پہ بہت ظلم ہو رہا ہے. کیونکہ کتنے بھی ممالک کے صدر بھی اس بات پہ بات کر چکے ہیں مگر کچھ بھی نہیں اب تک پاکستان کا بنا. ان کو چاہیے کہ ان کی ہیلپ کریں. بالکل, ایک نعرہ لگا دیں, کشمیر بنے گا. پاکستان. کشمیر بنے گا. پاکستان. ساتھ داؤد ہیں اور یوسف ہیں جو اسلام آباد سے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ. میں ان سے کشمیر کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی سر کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں کشمیر کے حوالے سے آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ جو کشمیریوں پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے آپ اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اوبویسلی جی ہونا تو نہیں چاہیے کیونکہ فنڈامنٹل ہیومن رائٹس ہے اس کی کھلے عام خلاف ورزی ہو رہی ہے. بلکہ مجھے تو حیرت ہے کہ آرگنائزیشن آف اسلامک کونسل کیا کر رہی ہے اور UN کیا کر رہا ہے اس سلسلے میں. تو آف کورس ابھی وقت ہے کہ پاکستان کو سوچنا چاہیے اپنی فارن پالیسی کے حوالے سے اور اسلامک کونسل کا ممبر ہونے کے ناطے سے بھی اور UN کونسل کا ممبر ہونے کے ناطے سے بھی کہ اگر ان کے کوئی وہاں پہ سنوائی نہیں ہے تو پھر وائی دے آر مطلب ہے کہ دے آر ممبرس. تو سیریس ٹائم کے کچھ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ جی. ایک نعرہ لگا دیتے ہیں ہم سب, کشمیر بنے گا. پاکستان. کشمیر بنے گا. پاکستان. پاکستان زندہ باد. تھینک یو سو مچ جی. آپ السلام علیکم شمائلہ. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. پہلے ایک نعرہ لگاتے ہیں, کشمیر بنے گا. پاکستان. کشمیر بنے گا. پاکستان. پاکستان زندہ باد. ساتھ ہیں دو پیارے پیارے بچے اور جذبے سے بھرپور اور یہ ہمارے ساتھ کشمیر کے حوالے سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں, سبحان اور سادان. جی سبحان, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پاکستان کشمیر ہمارے پاکستان کا حصہ ہے اور ہم اس کے لیے اپنی جان بھی دے سکتے ہیں. ویری گڈ ویری گڈ. اور آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے, اس کے لیے ہم لوگ جان قربان کر سکتے ہیں اور وہاں پہ جا کے لڑائی بھی کر سکتے ہیں. ارے واہ ماشاءاللہ. دیکھیں جی یہ ہمارے پاکستانیوں کا جذبہ اور انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان. چلیں ایک نعرہ لگاتے ہیں بچوں, کشمیر بنے گا. پاکستان. کشمیر بنے گا. پاکستان. پاکستان زندہ آباد. ناظرین ہمارے ساتھ اقرا صبور ہیں اور یہ ٹیکسلا سے آئی ہیں اور میں ان سے کشمیر کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. السلام علیکم اقرا. وعلیکم السلام. اچھا اقرا, آپ کشمیر کے حوالے سے کیا کہنا چاہتی ہیں جو ہماری مسلمان بہنیں جو بے پردہ کر دی گئی ہیں وہاں پہ جی, اور عزت کے حوالے سے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ ان پہ بہت ظلم ڈائے جا رہے ہیں. حکومت کو بھی چاہیے اور سب عوام کو بھی چاہیے کہ مل کے کام کریں ان کے لیے کیونکہ بہت زیادہ مظالم ہو رہے ہیں. کشمیر بنے گا. پاکستان. پاکستان زندہ آباد. کشمیر کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر, کشمیر کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کشمیر میں جو ظلم اور بربریت انڈیا والوں نے کر رکھی ہے اس کا تو پوری دنیا میں کہرام مچا ہوا ہے. کاش کہ ہمارے حکمرانوں کو بھی اس چیز کا ادارے کو بہت برا ہو رہا ہے کشمیری لوگوں کے ساتھ. بحیثیت مسلم ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم ان کے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں, ان کی ہیلپ کریں. بہرحال یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے گورنمنٹ پہ. چلے ایک نعرہ لگا دیجئے, کشمیر بنے گا. پاکستان. پاکستان زندہ باد. ارشد صاحب یہ بتائیے کہ جو کشمیریوں پہ مسلمانوں پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے تو اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ تو سراسر ظلم ہے جی. کشمیری ہمارے بھائی ہیں, ان کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہونا چاہیے. حالانکہ مسلمانوں کا کام ہے ان کے ساتھ دیں اور جو ہے نا جو ظلم ہے اس کے ساتھ احتجاج کریں. ایسی بات ہے جی. ایسے چلے مل کے ایک نعرہ لگاتے ہیں, کشمیر بنے گا.
पाकिस्तान। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जी जनाब, हमारे साथ मोहम्मद अकरम हैं बल्दिस्तान से। जी मैं इनसे पूछना चाहूंगी कश्मीर के हवाले से क्या कहना चाहते हैं। जैसे कि आपको इतनी लंबी सदी से चलने वाला एक मसला 2 मिनट के धरने और आधे घंटे के धरनों से हल नहीं हुआ चाहता है, लिहाजा गवर्नमेंट अगर कुछ करना चाहती है तो कुछ टेक स्टेप ले जिससे लगे कि मतलब वाकई में आप कश्मीर के लिए कोई काम कर रहे हो। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है कि कश्मीर के लिए वाकई में दिल से कोई स्टेप ले, दिल से कोई काम करें जिससे लगे कि पूरी दुनिया को कि वाकई कश्मीर के लिए पाकिस्तान के लोग खड़े हैं, पाकिस्तान के हक में मतलब हम हैं। और कहते हैं कि यारान वतन कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है न मिलेगी। मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहूंगी कि भारत ने जब बोला था कि वो नाश्ता लाहौर में आकर करेंगे पाकिस्तान, तो उनको कैसा नाश्ता करवाया हमारी फौज ने? उनको नाश्ता जब उन्होंने कहा था कि हम अपना नाश्ता लाहौर में आके करेंगे तो हमारी पाक फौज ने उनको एक मुंह तोड़ जवाब दिया था और फिर वो आज तक ऐसी हरकत नहीं कर सके कि उनको दोबारा ये बात कहनी पड़े कि हम लाहौर के अंदर नाश्ता करेंगे। ठीक है जी, नारा लगाते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान।